कल से ये नावल एक दूसरे चैनल पर अपलोड किया जाएगा, जिसका लिंक इस चैनल की कम्युनिटी में शेयर कर दिया जाएगा। आपसे दरख्वास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कहानी ज़रूर सुनिएगा। शुक्रिया। जैसे ही मुझे पुलिस वाले ऑफिस से बाहर ले जाने लगे, तभी समीना मैडम ऑफिस में दाखिल हुईं और प्रिंसिपल सर को मुझे रोकने को कहा। समीना मैडम, सर प्लीज़ शुरू को रोक लीजिए, ये बेकसूर है, ये कभी ऐसा काम नहीं कर सकता। प्लीज़ आप एक बार मेरी बात सुनें। समीना मैडम ने प्रिंसिपल सर को पुलिस को रोकने के लिए कहा तो प्रिंसिपल सर ने उनसे वजह पूछी। प्रिंसिपल मैडम, आप जानती हैं इसने क्या किया है और आप फिर भी पुलिस को रोकने का कह रही हैं। समीना मैडम, जी सर, मैंने सब सुन लिया है, मगर प्लीज़ आप मेरी भी एक बार बात सुन लीजिए। प्रिंसिपल, कहिए आप क्या कहना चाहती हैं। समीना मैडम, सर कहने से ज़्यादा मैं आपको कुछ दिखाना चाहती हूँ। समीना मैडम की बात पर सब उनकी तरफ गौर से देखने लगे। मुझे भी मैडम की बात से उम्मीद की किरण नज़र आई। समीना मैडम अपना मोबाइल हाथ में लिए प्रिंसिपल सर की चेयर के पास चली गईं और उन्हें कुछ दिखाने लगी। प्रिंसिपल सर गौर से देखने लगे और मैडम के हाथ से मोबाइल पकड़ लिया। पता नहीं मैडम क्या दिखा रही थी, मगर जो भी था उसे देखते हुए प्रिंसिपल सर को गुस्सा आने लगा। जैसे ही प्रिंसिपल सर ने वो सब देख लिया, उन्होंने गुस्से से एक बार लाइबा की तरफ देखा और फिर सिचुएशन को देखते हुए उन्होंने पुलिस ऑफिसर को कुछ देर बाहर वेट करने को बोला और मुझे ऑफिस में ही रहने दिया। पुलिस वालों के बाहर जाते ही प्रिंसिपल सर गुस्से से बोले, प्रिंसिपल, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई एक शरीफ इज्जतदार लड़के को बदनाम करने की? क्या यही तरबियत है तुम्हारे घर वालों की? तुम जानती भी हो कि अभी इसके साथ क्या होने वाला था। उसका पूरा मुस्तकबिल बर्बाद हो जाता अगर उसे जेल भेज दिया जाता और उसके खानदान की जो बदनामी होती सो अलग। आखिर ये सब तुमने किस लिए किया, किसके कहने पर किया और कौन कौन तुम्हारे साथ है? अगर तुमने सारी हकीकत अभी इसी वक्त मुझे नहीं बताई तो तुम्हें मैं इसी वक्त कॉलेज से निकाल दूंगा। बताओ सच्चाई क्या है? लाइबा का रंग ही उड़ गया प्रिंसिपल के मुंह से ये सब सुनकर। वहीं मैं भी हैरान हो गया कि अचानक ऐसा क्या देख लिया कि सर ऐसे तब्दील हो गए। ऑफिस में मौजूद हर कोई हैरान था, मगर कोई उनसे कुछ पूछ नहीं सकता था। लाइबा को तो समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या बात करे। लाइबा, मैंने सब सच ही बताया है। प्रिंसिपल, अच्छा तो ये सब क्या है? प्रिंसिपल सर ने मोबाइल से वो वीडियो चला दी जिसमें मैं ऑडिटोरियम में लाइबा के साथ दाखिल हुआ और उसने खुद ही दरवाज़ा लॉक किया और फिर सब कुछ जैसे हुआ वो भी बिना एडिटिंग और कटिंग के वीडियो से साफ पता चल रहा था कि लाइबा ने खुद ही सारा ड्रामा रचा था। वीडियो देखकर सभी हैरान हो गए। मेरे पास खड़े प्रोफेसर रफीक ने मेरे कंधे पर हाथ रखकर मुझे अपने साथ लगा लिया। उनके चेहरे पर खुशी साफ झलक रही थी। लाइबा की तो माँ मर गई, ये देखकर उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या बोले। प्रिंसिपल, आप सच बताओ, क्यों किया तुमने ये सब और किसके कहने पर किया है? लाइबा से जब कोई बात नहीं बनी तो उसने रोना शुरू कर दिया और वहीं ज़मीन पर बैठकर रोने लगी। प्रिंसिपल, मुझे तुम्हारे इन आंसुओं से कुछ फर्क नहीं पड़ने वाला। तुमने सब कुछ जानबूझकर किया है और एक शरीफ लड़के को बर्बाद और बदनाम करने की कोशिश की है। अभी की अभी मुझे या तो पूरी सच्चाई बताओ या फिर तुम्हें मैं कॉलेज से निकालता हूँ इसी वक्त। लाइबा प्रिंसिपल सर से माफ़ी मांगने लगी। लाइबा, मुझे माफ़ कर दीजिए सर, आई एक्सट्रीमली सॉरी सर, मेरा दिमाग ख़राब हो गया था सर, इसने सबके सामने मेरी बेइज्जती की थी सर, मैं बस इसे सबक सिखाना चाहती थी, मैंने बस इसीलिए ये किया सर, आई एक्सट्रीमली सॉरी, मुझे एक बार माफ़ कर दीजिए सर। प्रिंसिपल गुस्से में, क्या? नहीं नहीं लाइबा, ये सब तुमने अच्छी तरह सोच समझ कर किया है और ये प्लान के साथ, और मुझे पूरा यकीन है तुम इसमें अकेली नहीं हो। अगर इसने तुम्हारे साथ कोई बदतमीजी की थी तो तुम उसकी शिकायत करती, मगर तुमने तो इसे रेप सेट ही साबित कर दिया। सारे कॉलेज के सामने तुमने इसे बदनाम कर दिया। तुम जानती भी हो कि इज्जत क्या होती है। मैं कुछ नहीं सुनने वाला, मुझे सबके नाम चाहिए अभी। मैडम, आप इसे कागज़ पेन दो और इससे जवाब तलब करो। जब तक ये सारी सच्चाई नहीं बताती इसे मैं किसी कीमत पर छोड़ने वाला नहीं। प्रिंसिपल सर के कहने पर
کائنات میڈم لائبہ کو لے کر سائڈ میں چلی گئی اور اس کو کاغذ پین دیا لکھنے کے لیے۔ لائبہ بار بار معافی مانگ رہی تھی مگر اب اس کا جھوٹ سامنے آ چکا تھا۔ پرنسپل: تھینک یو ویری مچ سمینا میڈم، آج آپ نے مجھے بہت بڑی غلطی کرنے سے بچا لیا۔ اگر آپ وقت پر آ کر مجھے نہیں روکتی تو ایک انوسینٹ لائف میری وجہ سے برباد ہو جاتی۔ ویسے آپ کے پاس یہ سب کیسے آیا؟ اگر آپ کو پہلے ہی پتہ چل گیا تھا تو آپ پہلے کیوں نہیں آ گئے میرے پاس؟ مینا میڈم: سر مجھے بھی ابھی کچھ دیر پہلے ہی یہ ملا ہے۔ میں اسٹاف روم میں بیٹھی تھی کہ کسی نے پیپر میں لپیٹ کر ایک میموری کارڈ میرے ٹیبل پر رکھ دیا۔ اس کے اوپر نام لکھا تھا۔ جب میں نے لفافہ کھولا تو بیچ میں میموری کارڈ تھا۔ اس کے ساتھ ایک کاغذ پر لکھا تھا کہ شیرو بے قصور ہے۔ میں نے جب میموری کارڈ موبائل میں ڈال کر دیکھا تو یہ ویڈیو تھا۔ پرنسپل: جس نے بھی یہ ویڈیو آپ تک پہنچائی ہے اس کا بھلا ہو۔ میرا دل اندر سے کہہ رہا تھا کہ کچھ تو گڑبڑ ہے، مگر سارے ثبوت شیرو کے خلاف تھے۔ میں بھی مجبور ہو گیا تھا۔ شیرو پلیز تم مجھے معاف کر دو، میں نے تم پر یقین نہیں کیا۔ شیرو: آپ ایسا مت کہیے سر، جو کچھ آپ کے سامنے پیش کیا گیا اسے دیکھ کر تو ہر کوئی مجھے ہی قصوروار مانے گا۔ میں تو شکریہ ادا کرتا ہوں میری مدد کے لیے کسی انجان مددگار کو بھیج دیا، ورنہ آج مجھے جیل جانے سے کوئی بچا نہیں سکتا تھا۔ اور سمینا میڈم آپ کا بھی بہت بہت شکریہ، آپ نے وقت پر آ کر مجھے بچا لیا۔ سمینا میڈم: یہ تو میرا فرض تھا، مجھے تو یقین ہی نہیں ہو رہا تھا کہ جو سب تمہارے بارے میں بول رہے ہیں وہ کبھی ہو نہیں سکتا۔ پروفیسر رفیق: میں جانتا تھا کہ شیرو کبھی ایسا غلط کام کر ہی نہیں سکتا، اور سر اگر برا نہ مانے تو مجھے لگتا ہے کہیں نہ کہیں اس سب کے پیچھے ناصر اور روزینہ کا ہاتھ ہے، کیونکہ پہلے دن ہی وہ دونوں شیرو سے الجھ گئے تھے اور میرے آ جانے سے اس دن وہ رک گئے، مگر ان کو دیکھ کر لگ ہی رہا تھا کہ وہ شیرو کو نقصان ضرور پہنچائیں گے۔ پرنسپل: مگر بنا کسی ثبوت کے کسی پر الزام نہیں لگایا جا سکتا۔ میں چاہوں گا کہ آپ خود اس کی جانچ پڑتال کریں، اور اگر ان کے خلاف کوئی ثبوت ملے تو میرے پاس لے کر آئیں، پھر میں دیکھ لوں گا۔ فی الحال آپ شیرو کو لے کر جائیں اور سب کے سامنے ساری بات بتا دیجئے، ورنہ سب اسٹوڈنٹ اسے ہی قصوروار مانتے رہیں گے۔ اور ہاں، وہ پولیس والوں کو بھی واپس بھیج دیجئے، میں نہیں چاہتا کہ یہ بات باہر نکلے۔ لائبہ کو میں فی الحال فارغ کرتا ہوں، جب تک یہ اپنے پیرنٹس کو ساتھ لے کر اپنا پورا کوالیفیکیشن لکھ کر نہیں دیتی، اسے کالج میں داخل نہیں ہونے دیا جائے۔ پرنسپل سر کے آرڈر کو سن کر پروفیسر رفیق، سمینا میڈم اور میں بہت خوش ہو گئے۔ پروفیسر مجھے باہر لے آئے۔ سارے اسٹوڈنٹ باہر بھیڑ لگا کر کھڑے تھے اور ویٹ کر رہے تھے کہ کب پولیس مجھے لے کر جاتی ہے۔ پروفیسر نے سب کے سامنے بتا دیا کہ مجھ پر لگائے گئے الزام جھوٹے ہیں اور یہ سب ایک سازش تھی۔ پروفیسر کی بات سن کر سب خسر خسر کرنے لگے، مگر روزینہ اور ناصر گینگ کی شکلوں پر 12 بج گئے۔ ان کو اپنا ڈر ستانے لگا کہ کہیں ان کے پول نہ کھل جائیں، اس لیے وہ چپ چاپ کھسک گئے۔ پروفیسر نے سب کو کلاسز میں جانے کو کہا اور مجھے اپنے آفس میں لے کر آئے۔ پروفیسر رفیق: دیکھ لیا، میں نے کہا تھا نا، خیال سے رہنا۔ اگر آج سمینا میڈم نہیں آتی تو تم اس وقت کہاں ہوتے؟ یہ دنیا بہت بری ہے میرے بچے، اگر خود کو تم خود نہیں بچاؤ گے تو دوسرا تمہارا گلا کاٹ کر آگے نکل جائے گا۔ جب کسی سے دشمنی پڑ جائے تو ہمیشہ الرٹ رہنا چاہیے۔ لائبہ تو صرف مورا ہے، چال تو کسی اور نہیں چلی ہے، اور مجھے پورا یقین ہے۔ کہانی کا اگلا پارٹ سننے کے لیے اوپر دی گئی ویڈیو پر کلک کریں۔ شکریہ۔